आसिफ अली जरदारी से चीन के सफीर की मुलाकात में पाकिस्तान और भारत के दरमियान मौजूदा सूरत-ए-हाल पर गुफ्तगू। सदर मुमलिकत का भारतीय हुकूमत के हालिया गैर जिम्मेदाराना और जारहाना बयानात पर इजहार तशवीश। कहा भारत के इक़दाम से इलाकाई अमन और इस्तेहकाम को खतरा लाहक है। चीनी सफीर ने कहा पाकिस्तान और चीन आहनी बरादर हैं, हमेशा मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ दिया। जनूबी एशिया में अमन और इस्तेहकाम के मुश्तरका ख्वाहिश के हुसूल के लिए हिमायत करेंगे। सदर मुमलिकत ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ देने चीनी हुकूमत की मुसलसल हिमायत को सराहा। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का बंद कमरा इजलास आज तलब। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूबात से इफ्तिखार और हमले के सलामती काउंसिल के रुकन ममालिक से राबते। हुकूमत ने खित्ते की सूरत हाल पर सलामती काउंसिल को ब्रीफिंग देने का फैसला किया है। इसहाक डार ने गुज़िश्ता रोज अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब को सलामती काउंसिल का इजलास बुलाने के लिए दरख्वास्त करने की हिदायत की थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का बैनुल अक़वामी और मकामी मीडिया के हमरा लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा। भारतीय प्रोपेगेंडा को बेनकाब करने के लिए ज़मीनी हक़ाइक़ मीडिया के सामने पेश किए। वफाकी वज़ीर का कहना है मीडिया नुमाइंदों को वहाँ ले जाया गया जिन्हें भारत ने मुबैना दहशतगर्दी के ठिकाने कहा था। पाकिस्तान दुनिया के किसी भी हिस्से में दहशतगर्द सरगर्मियों की मजम्मत करता है। भारत इल्जाम तराशी से पहले मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस दे। भारत की इतवार की रात मुतअद्दिद मकामात पर पाकिस्तानी पोस्टों पर बिला इश्तियाल फायरिंग। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक पाक फौज ने भारतीय फौज की बिला इश्तियाल फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब दिया। भारत ने रिसीवर नकियाल, खोयरट्टा, शादा, खेल सेक्टर्स में बिला इश्तियाल फायरिंग की। भारत ने नीलम और हाजी पीर सेक्टर्स में भी बिला इश्तियाल फायरिंग की थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात और DGISPR की पाक भारत सूरत-ए-हाल पर सियासी रहनुमाओं को ब्रीफिंग। DGISPR ने कहा जारहियत मुसल्लत की गई तो दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है और खित्ते में अमन चाहता है। जराये के मुताबिक इन कैमरा सेशन में DGISPR ने सियासी रहनुमाओं को पाक फौज की तैयारियों से आगाह किया। इजलास में मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MKM, JUI, साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, बलूचिस्तान अवामी पार्टी समेत दीगर के रहनुमाओं की शिरकत। PTI ब्रीफिंग में शरीक नहीं हुई। पहलगाम वाक़े और भारतीय जंगी जारहियत के खिलाफ आज शाम कौमी असेंबली में करारदाद लाई जाएगी। भारतीय जारहियत और रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दी पर बात की जाएगी। सिंध तास मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर हुकूमत अपनी हिकमत अमली से भी आगाह करेगी। PTI की सियासी ईरान के वजीर खारजा अब्बास इराक़ची आज सदर, वजीर आज़म और नायब वजीर आज़म से मुलाकात करेंगे। दो तरफा ताल्लुकात, इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। ईरानी वजीर खारजा इसी हफ्ते भारत के दौरे पर भी जाएंगे। PTI की सियासी कमेटी का कहना है कि हुकूमत को फौरी तौर पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी खलीजी ममालिक के दौरे के दूसरे मरहले में आज कतर पहुंचेंगे। कतर के आला ओहदेदारों को पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ से आगाह करेंगे। PTI की सियासी कमेटी का कहना है हुकूमत को फौरी तौर पर और पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलानी चाहिए थी। तमाम कौमी जमातों को एतमाद में लेकर एक मुश्तरका लाहेअमल तरतीब दिया जाता। PTI की हुकूमती ब्रीफिंग में अदम शिरकत पर वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की कड़ी तनकीद। एक बयान में कहा कौमी इत्तेहाद और यकजहती के इजहार को बानी PTI की रिहाई से मशरूत करना कोता अंदेशी और हुब्बुल वतनी को मशरूत करने के बराबर है। राजौड़ी की मासूम आयशा मामा मामा पुकार कर हलकान, गोद खाली होने पर मां भी बेकरार। मोदी सरकार की वीजा मनसूखी पॉलिसी ने खानदानों में जुदाइयां डाल दी। 2 साल की आयशा मां से बिछड़कर सदमे से बीमार पड़ गई। कश्मीरी खानदान पाकिस्तानी बहू की जबरी बेदखली पर मुसीबत में मुब्तला, फरियाद सुनने वाला कोई नहीं।
آج اور کل کراچی کے مختلف علاقوں میں آندھی کے ساتھ بارش کا امکان. آندھی کے پیش نظر شہریوں کو بل بورڈز, درختوں اور بجلی کے کھمبوں سے دور رہنے کی ہدایت. سندھ کے مختلف شہروں میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش اور یالہ باری, گرد و غبار کے طوفان سے متعدد درخت اور بجلی کے پولز گر گئے. پٹیدن میں 2 افراد جاں بحق, میہڑ میں 4 افراد زخمی, جیکب آباد, لاڑکانہ, گھوڑکی میں نشیبی علاقے زیریاب آ گئے. سکھر اور حیدرآباد سمیت کئی شہروں میں بجلی کی فراہمی متاثر ہو گئی. پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا. چار لاپتہ بیٹوں کی ماں اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے دوران روتے روتے گر گئی. لیڈی پولیس اور خواتین وکلاء نے خاتون کو پانی پلایا. وکیل درخواست گزار نے کہا کہ 1 سال 4 ماہ ہو چکے ہیں, لاپتہ بھائیوں کا کچھ پتہ نہیں چلا. کراچی کے گلبائی پل کے نیچے ڈمپر کی موٹر سائیکل کو ٹکر, بچہ جاں بحق, میاں بیوی زخمی, ڈمپر ڈرائیور فرار ہو گیا. مشتعل افراد نے ڈمپر کو آگ لگا دی. پولیس نے ڈمپر جلانے والے ایک شخص کو حراست میں لے لیا. لاہور پولیس اہلکاروں کی تاجر سے لوٹ مار. پولیس کے مطابق اہلکاروں نے سکھر سے آئے تاجر کو اغوا کر کے ATM سے رقم نکلوائی. ویڈیو میں پولیس اہلکاروں کو ATM کے باہر کھڑے دیکھا جا سکتا ہے. تھانہ پرانی انارکلی میں محافظ فورس کے 5 اہلکاروں کے خلاف مقدمات درج. شرح سود کا تعین کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا. پالیسی کمیٹی نے شرح سود 12% مقرر کر رکھا ہے. کاروباری طبقے کا مطالبہ ہے شرح سود مزید 200 بیسس پوائنٹس کمی لائی جائے. مالیاتی شعبے کا اندازہ ہے کہ شرح سود میں 50 بیسس پوائنٹس کمی کی جا سکتی ہے. 1 سال میں شرح سود 10% کم ہوا ہے. کراچی چیمبر آف کامرس نے ٹیکس آرڈیننس مسترد کر دیا. فوری واپس لینے کا مطالبہ. کہا کاروباری اداروں میں ٹیکس افسران کی تعیناتی ہراسانی ہے. انکم ٹیکس ترمیمی آرڈیننس کے اجلاس پر آج لاہور کی صنعتی و تجارتی تنظیموں کا ہنگامی اجلاس طلب. FBI ذرائع کے مطابق فوری نافذ العمل آرڈیننس کے تحت چیف کمشنر کسی بھی کاروباری جگہ افسر تعینات کر سکے گا. پیداوار, سروسز اور اسٹاکس کی براہ راست نگرانی ہوگی. اس عمل سے بڑے پیمانے پر کم سیل دکھانے کا خاتمہ ہوگا. کراچی, حیدرآباد اور نواب شاہ میں انٹر بورڈ کے تحت سالانہ امتحانات کا آغاز. کراچی میں امتحانات میں 1,26,500 سے زائد طلبہ اور طالبات شریک ہیں. صبح اور شام کی شفٹس کے لیے مجموعی طور پر 182 امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں. اسرائیل کی جنگی کابینہ نے غزہ میں زمینی کارروائی کا دائرہ وسیع کرنے کی منظوری دے دی. ہزاروں ریزرو اسرائیلی فوجیوں کو طلب کیا جا چکا. غزہ پر وحشیانہ حملے جاری. غزہ سٹی پر بمباری سے 15 فلسطینی شہید, 10 زخمی. جبالیہ اور بیت لاہیہ میں بھی حملوں میں جانی نقصان. اسرائیلی کواد کوپٹر سے ریسکیو ورکرز پر فائرنگ. 25 افراد کو ملبے سے نکالنے کے لیے امدادی کارروائیاں شروع نہ کی جا سکیں. دواؤں اور خوراک سمیت 9 ہفتوں سے غزہ میں ہر طرح کے سامان کا داخلہ بند. بھوک اور پیاس کی شدت. HBL PSL 10 میں کراچی کنگز نے لاہور قلندرز کو 4 وکٹوں سے شکست دے دی. لاہور قلندرز نے 8 وکٹوں پر 160 رنز بنائے تھے. ڈک ورتھ لوئس میتھڈ کے تحت کراچی کنگز کو جیت کے لیے 168 رنز کا ہدف ملا. کراچی کنگز نے ہدف 6 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا. مری میں کلڈنا کے جنگلات سے تیندوا باہر نکل آیا. سڑک پر آئے تیندوے کی ویڈیو سامنے آنے کے بعد جنگل سے مشرقہ آبادی میں خوف و ہراس پھیل گیا. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ حالیہ دنوں میں مری کے مختلف جنگلات میں متعدد تیندوے دیکھے گئے. اور لندن میں UK ایشین فلم فیسٹیول کا آغاز ہو گیا. 11 مئی تک جاری رہنے والے فیسٹیول میں پاکستان سمیت جنوبی ایشیا کے ممالک کی فلمیں بھی دکھائی جائیں گی.